अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से अच्छी उम्मीद है अच्छे होंगे, और जो अच्छे नहीं हैं अल्लाह ताला सबको बहुत अच्छा कर दे। और मेरे व्लॉग का नाम है आज मेरी प्यारी अम्मी। अम्मी लफ्ज़ आते के साथ ही सबको अपनी अम्मी याद आ जाती है, जिनकी ज़िंदा हैं वो और जिनकी इंतकाल फरमा गई वो। और कितनी भी एज हो जाए, अगर 60 साल की भी हैं कोई और उनकी अम्मी थी तो वो भी अपनी अम्मी को इसी तरह से याद करेंगी। मेरी अम्मी ऐसी थी और मेरी अम्मी ऐसी थी। अम्मी की ये फेवरेट था, अम्मी ऐसा अच्छा बनाती थी खाना, अम्मी अचार अच्छा डालती थी। क्योंकि पहले की अम्मियों को तो सब कुछ आता था। आजकल की अम्मियों को भी आता है, लेकिन वो बात नहीं है जितनी पहले थी। क्योंकि पहले मोबाइल नहीं थे, टीवी नहीं थे, इतना टाइम स्पेंड इधर उधर नहीं कर पाती थी, घरेलू चीज़ों में ही रहती थी और घर की बनी हुई चीज़ें ही लोग खाते थे, क्योंकि रेस्टोरेंट होटल वगैरह इतने नहीं थे। और जो थे तो वो अफोर्ड नहीं कर पाते थे लोग। तो कोशिश यही रहती थी घर में अच्छे से अच्छे अचार खाने बनाएं और घर का ही बना हुआ खाएं। तो पहले की तो खैर बात ही कुछ और थी। ये किसी से भी आप कहेंगे कि तो आपकी अम्मी या आपकी अम्मी की अम्मी नानी बहुत अच्छा सब कुछ करती थी। लेकिन अब वो सब पॉसिबल नहीं है, ज़ाहिर है। नई जनरेशन है, नया माहौल है, नया सब कुछ है। और कितने सारे लोगों को तो यकीन कीजिएगा, ये बहुत सारी चीज़ें मैं गिनवा भी नहीं सकती हूँ, वो बनानी भी नहीं आती होंगी आजकल की अम्मियों को। जैसे दलीम है, मुझे नहीं लगता कि 100 में से मुश्किल से 4 से 5 औरतें होती होंगी जो दलीम बना सके। कोफ्ते, फ़िश, ये भी बहुत कम लोगों को बनानी आती हैं, अम्मी से पूछ के बना लेते हैं लोग। लेकिन पहले की होती थी तो अम्मी हर चीज़ बनाना आती थी। परफेक्ट जो होता था ना, वो अम्मी होती थी। आइडियल अम्मी होती थी कि हम अम्मी जैसा सब कुछ सीखें, बनाएं। लेकिन अब वो आइडियल चली गया। सब कुछ बिज़ी शेड्यूल ने खींच लिया अपनी तरफ। मोबाइल की तरफ हम लोग रुजू हो गए, पार्टियों की तरफ, एंजॉय की तरफ, घूमना फिरना, लाइफ एंजॉय सिर्फ हमारे, यही हम कह सकते हैं। सुबह से लेकर रात तक हमें अपनी लाइफ एंजॉय करनी है, अच्छा दिन बिताना है। क्योंकि हम काम से थके हुए हैं, जॉब से थके हुए हैं, 8 घंटे की, 7 घंटे की। तो उसके बाद एंटरटेनमेंट हमारी ज़िंदगी होनी चाहिए। जाएं किचन में, फिर ये खाना बनाएं, 2-4 लोगों को बुलाएं, ये फिजूल की बातें नहीं करनी है हमको। कोई आएगा तो बाज़ार से मंगा लेंगे और उसके साथ टाइम स्पेंड करेंगे। ये मेरी बात सही है तो बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। और जैसे कि मेरी प्यारी अम्मी पे व्लॉग है, तो मैं उसके बारे में आना चाहती हूँ कि अम्मी तो एक ही होती हैं सबकी। लेकिन जिनकी अम्मी इंतकाल फरमा गईं, जिनके शौहर ने दूसरी शादी कर ली और बच्चे हमेशा उनसे नाराज़ रहते हैं, वो कहते हैं कि ये हमारी अम्मी सौतेली हैं, दूसरी हैं, तो ये हमारे साथ अच्छा बिहेव नहीं करेंगी। पहले की अम्मियाँ होती थी, बिहेव अच्छा नहीं करती थी, जैसे हम स्टोरियों में सुनते हैं। कहानियाँ बहुत सारी हैं कि अपनी बेटी को चाहती हैं और दूसरी के साथ बिहेव सही नहीं करती। दूसरों से काम करवाना, दूसरे के साथ सलूक सही नहीं कर रखना। लेकिन आजकल के टाइम में पढ़ी लिखी अम्मियाँ होती हैं, एजुकेटेड होती हैं, समझदारी से हर वो बात संभालती हैं। लेकिन ऐसी भी होती हैं जो सुतेलापन करती हैं। लेकिन 80% अच्छी अम्मी होती हैं। उनको समझने का, उनको समझाने का मौका दिया जाए कि हम आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं, कितना प्यार करते हैं और आपकी ज़िंदगी कितनी संवार सकते हैं, तो देना चाहिए। ये नहीं कि आप हमारे पापा की दूसरी वाइफ़ हैं तो आप हमारे साथ अच्छा बिहेव नहीं करेंगी, आप अच्छा सलूक नहीं कर सकती हमारे साथ, आप उन्हीं की वाइफ़ हैं और हमारी माँ कभी नहीं हो सकती। ये बच्चों का मानना गलत है। थोड़ी शुरुआत करें, अच्छी ना भी हैं तो अच्छा आप बने, क्योंकि आप छोटे हैं। अच्छा बिहेव करें, अच्छा सलूक करें माँओं के साथ, उनके साथ टाइम स्पेंड करें, उन्हें अपने बारे में बताएं, हमें क्या अच्छा लगता है खाना और हम कहाँ जाना चाहते हैं, हम कैसे टाइम बिताना चाहते हैं आपके साथ। तो उनको भी अच्छा लगेगा आपके बारे में जानकर। और हर इंसान बुरा नहीं होता, उसकी फितरत में थोड़ी बहुत बुराई हो भी, तो अगर आप अच्छा सलूक करते हैं तो अच्छा हो जाएगा। इसी तरह से माँओं को चाहिए, अगर आप दूसरे घर में जा रही हैं किसी और की अम्मी बन के, तो आप अपनी अम्मी को देखें कि आपकी अम्मी कितना चाहती हैं आपको, आप उस तरह चाहें बच्चों को।
اتنا پیار محبت اتنی شدت سے کریں کہ بچہ پہلی ماں کو بھول جائے کہ واقعی کوئی فرق نہیں تھا ہماری جس نے جنم دیا تھا اس ماں میں اور جو پاپا کی نئی وائف آئی ہیں ان میں. تو یہ سب کچھ صرف پیار سے ہی ہو سکتا ہے. جیسے پرانا وقت ہوتا ہے جو ہم بتا رہی ہوں کہ آئیڈیل امی ہوتی تھی، ہر چیز سیکھتی تھی، بناتی تھی، تو انہوں نے اپنی ماں سے پیار سے ہی سیکھا ہے. کہنا ماننا مین ہوتا ہے، کہنا ماننا اور پیار کرنا اسی سے سیکھی جاتی ہیں. اور آج کل کے ٹائم میں بچے کہنا نہیں مانتے اور پیار تو بہت کم ہو جاتا ہے، تو کہاں سے سیکھیں گے؟ ہر ماں چاہتی ہے کہ جیسی میں ہوں ویسی میری بیٹی بنے، لیکن بن نہیں پاتی. مجھے نہیں لگتا کوئی بھی ماں اپنی بیٹی کو اپنے جیسا کر پاتی ہے. کچھ خون میں ہوتی ہے بات، کچھ خاندانی باتیں ہوتی ہیں جو بیٹی کے اندر آتی ہیں، لیکن ماں جتنی باتیں سکھانا چاہتی ہے اگر دن کی 10 باتیں سکھاتی ہے تو بیٹی صرف ایک ہی سیکھتی ہے، کیونکہ ماحول ایسا ہے آج کل کا. ہم جن کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، تو ہماری یار دوست ہیں، سہیلیاں ہیں، تو وہ بھی اسی طرح سے آزادگی والی اور کم مطلب کچن میں جانے والے لوگ ہیں. آج کل کی 12-15 سال کی بچیوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ کپڑے طے کیسے کرتے ہیں، ان کو آتے بھی نہیں ہیں. برتن کیسے دھوتے ہیں، کون سے پہلے برتن دھونے چاہیے، کون سے بعد میں. جیسے ماں سکھاتی ہے کہ بیٹے پہلے چائے کے برتن دھو لو، پھر کھانے کے دھونا، پہلے یہ والے کپڑے دھونے پھر یہ والے کپڑے دھونے. یہ بچوں کے لیے معنی نہیں رکھتی اب باتیں. مشین لگائی، سارے کپڑے ڈالے اور پھیلا دیے. امی میں نے مشین لگائی تھی، تمہارے کہنے سے میں نے دھو لی. کتنے گھروں میں یہ باتیں ہوتی ہوں گی، اور ظاہر ہے آپ سب میری بات سے کافی حد تک سہمت ہوں گے کہ میں نے ہر وہ بات صحیح بتائی ہے. لیکن میری پیاری امی کو لے کے بس میں یہی بتانا چاہتی ہوں کہ آنے والی جو انتقال فرما گئی ہیں امیاں، جن کی اللہ انہیں جنت فردوس میں جگہ دے، لیکن بچوں کے ساتھ اگر کوئی ماں غلط سلوک کرتی ہے تو بے شک کر لے، لیکن آخرت اس کی اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ دل دکھانا اور کسی کو غلط سمجھانا بتانا وہ بہت غلط ہوتا ہے. یقین جانیے گا کسی کا دل دکھانا اللہ بھی معاف نہیں کرتا. اگر کوئی ماں کسی بچے کے ساتھ غلط بیہیو کرے، غلط سکھائے، اسے غلط راستے پہ چلوائے، تو بے شک اب اچھا لگ رہا ہوگا کہ وہ دیکھیے میں اس کے ساتھ ایسی تھی اور اس کے پاپا سے میں نے اس کو دور کر دیا اس کی برائیاں کر کر کے، اور اس کو میں کبھی بھی اپنے ہسبینڈ کے پاس آنے نہیں دوں گی، اور میں زیادہ معنی رکھتی ہوں ان کے لیے اور میری آنے والی اولاد معنی رکھتی ہے. تو وہ صرف ابھی رکھتی ہے، آنے والے وقت میں نہیں رکھے گی. اگر آپ کی اچھی سوچ ہوگی کہ نہیں جیسے آپ کی یہ اولاد ہے ایسی میری ہی اولاد رہے گی، آپ ایکول چلو، ایک ساتھ چلو، اور بلکہ کبھی میرے ستیلے بچوں کو احساس نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ستیلے ہیں یا ہم ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کرتے اگر اپنے بچوں کے ساتھ کرتے. تو بچوں کو بھی اچھا لگے گا، شوہر کے دل میں بھی جگہ ہوگی کہ دیکھو میری بیوی ہر طرح سے قابل ہے، میں اچھی عورت کو شادی کر کے لایا ہوں جو میرے بچوں کے ساتھ اچھی طرح سے رہتی ہے. ایک اچھا گھر بنے گا، ایک اچھا پریوار بنے گا، ایک اچھی نئی سوچ بنے گی بچوں کو لے کے، اور بچے کہیں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہماری امی میں اور آنے والی امی میں کوئی فرق نہیں ہے. تو یہ میرا آپ کو بلاگ کیسا لگا بتائیے گا ضرور. لائک کریے گا، کمنٹ کریے گا اور شیئر ضرور کریے گا. کتنے سارے لوگ ہوتے ہیں جو دوسری شادیاں کرتے ہیں اور غلط ان کے دلوں میں باتیں آ جاتی ہیں، تو ان پہ ہو سکتا ہے کسی بات کا اثر پڑے یہ بلاگ دیکھ کے اور ان کی زندگی سنور جائے. اور یا کوئی عورت اپنے بچوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتی ہے میرا بلاگ دیکھ کر اور تھوڑی سی اس کی بات میں نرمی ہوتی ہے، تو میں اپنا بلاگ سکسیسفل سمجھوں گی کہ بہت اچھا گیا میرا بلاگ. دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. نئے بلاگ کے ساتھ انشاءاللہ پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.